अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम पढ़ेंगे नूरानी कायदा का लेसन नंबर 26 और लेसन नंबर 27, जिसमें आज हम पढ़ेंगे अलामात वक्फ। जब इंसान किसी भी ज़बान में बात करता है तो उसको रुकने की ज़रूरत पड़ती है, ठहरने की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरह जब आप कुरान पाक पढ़ेंगे तो आपको ठहरने की ज़रूरत पड़ेगी। इसी को अलामात वक्फ कहा जाता है। जब भी आप कुरान पाक पढ़ेंगे तो आपको हर जगह गोल सा निशान मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ भी गोल निशान है, यहाँ भी है और यहाँ भी है। और आयत के बीच में भी कुछ निशान आपको मिलेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे काफ लिखा हुआ है और यहाँ पे जा लिखा हुआ है, यहाँ पे ता लिखा हुआ है और यहाँ जीम लिखा हुआ है, यहाँ पे लाम अलिफ लिखा हुआ है, यहाँ भी जीम लिखा हुआ है। तो इसी को अलामात वक्फ कहते हैं। तो आइए अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पे हमें रुकना है और कहाँ पे नहीं रुकना है। इस निशान को आयत कहा जाता है और ये उस जगह होती है जहाँ पे बात पूरी हो जाती है, जहाँ पे सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको रुकना है, यहाँ पे आपको ठहर जाना है। जैसे मैं सूरतुल फातिहा का मिसाल देता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब यहाँ पे आपको रुकना है, ठहरना है, क्योंकि यहाँ पे आयत है और सांस लेना है और यहाँ से दूसरी सांस से शुरू करना है, अर्रहमानिर रहीम। फिर यहाँ पे रुकना है क्योंकि यहाँ पे भी आयत है, फिर यहाँ से शुरू करना है, मालिक यौमिद्दीन। फिर यहाँ भी रुकना है, फिर यहाँ से शुरू करना है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो इसी तरह जहाँ भी आयत आएगी तो आपको रुक जाना है वहाँ पे और सांस लेना है, फिर दूसरी सांस से दूसरी आयत को शुरू करना है। और हर सूरह के आयत नंबर्स होते हैं जो आयत के बीच में लिखा होता है। जैसे आयत नंबर 1 है और यहाँ आयत नंबर 2 है, आयत नंबर 3, आयत नंबर 4 और यहाँ आयत नंबर 5। इसी तरह जितने भी कुरान पाक में आयत होंगे उसके आयत नंबर्स भी होंगे। इस निशान को भी आयत ही की तरह पढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ पे शक होता है कि ये आयत है या नहीं है, यानी इसके आयत होने में इख्तलाफ होता है, इसलिए यहाँ पे इस तरह निशान लगाया जाता है। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो रुक भी सकते हैं या तो फिर मिलाकर भी पढ़ सकते हैं। जैसे अनअमता अलैहिम, यहाँ पे चाहे तो रुक जाए या तो फिर आप मिलाकर भी पढ़ सकते हैं। अगर आप यहाँ पे रुकना नहीं चाहते हैं तो इस तरह पढ़ें, अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। तो आप दोनों तरीके से यहाँ पे पढ़ सकते हैं। मिलाकर भी पढ़ना चाहें तो मिलाकर पढ़ सकते हैं, और अगर यहाँ पे वक्फ करना चाहें, रुकना चाहें तो यहाँ पे रुक भी सकते हैं। इस निशान को वक्फ लाजिम कहा जाता है और यहाँ पे रुकना बहुत ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे नहीं रुकते हैं तो हो सकता है कि माना बदल जाए। तो जहाँ भी मीम आएगा यहाँ पे आपको रुकना है, मिलाकर नहीं पढ़ना है। और जहाँ भी ता लिखा जाता है तो वक्फ मुतलक की अलामत होती है, यहाँ पे ठहरना चाहिए, यहाँ पे रुक कर पढ़ना चाहिए। और ये निशान वहाँ पे होती है जहाँ बात पूरी नहीं होती है, कहने वाला अभी कुछ और कहना चाहता है, यहाँ पे रुके, लेकिन इस चीज़ को ख्याल करते हुए कि अभी बात पूरी नहीं हुई है। जीम, ये वक्फ़े जायज़ की अलामत है। यहाँ पे अगर ठहरना चाहें तो ठहर सकते हैं, और अगर आप मिलाकर पढ़ना चाहें तो मिलाकर भी पढ़ सकते हैं। यानी आप यहाँ पे दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं। ज़ा, साद, क़ाफ, ये तीनों अलामतें जहाँ भी आएंगी तो आपको मिलाकर पढ़ना है, लेकिन अगर आप यहाँ पे रुक जाते हैं तो कोई हर्ज भी नहीं है। और जहाँ भी काफ आएगा तो इसका मतलब यह है कि इससे पिछली वाली आयत में जो अलामत थी वही अलामत यहाँ भी है। दो जगह 3-3 नुक्ते बने होते हैं, इसे मुआनका की अलामत कहा जाता है। तो दोनों में से किसी एक पे आपको रुकना है और एक को मिलाकर पढ़ना है। जैसे यहाँ 3 नुक्ते बने हुए हैं और यहाँ भी 3 नुक्ते बने हुए हैं, तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे रुकें और यहाँ मिलाकर पढ़ें, या यहाँ मिलाकर पढ़ें और यहाँ रुकें। दोनों मिसाल मैं दे रहा हूँ। जैसे ज़ालिकल किताबु ला रैब, अब मैं यहाँ पे रुक गया, अब यहाँ से मुझे मिलाकर पढ़ना होगा, फीही हुदल लिल मुत्तकीन। अगर आप यहाँ पे रुकना चाहें तो यहाँ पे आपको मिलाकर पढ़ना होगा। जैसे ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, इसे मुआनका की अलामत कहा जाता है। और कुरान पाक में आपको क़िफ़ और सल लिखा हुआ मिलेगा, तो यहाँ पे आपको रुकना है, ठहरना यहाँ पे। लेकिन सल पे आप मिलाकर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ठहरना ज़्यादा बेहतर है। सला और लाम अलिफ, इन दोनों पर आपको नहीं रुकना है। ला के माना होता है नहीं, तो यहाँ पे आपको किसी भी सूरत में नहीं रुकना है। और जब आयत पर लाम अलिफ हो तो यहाँ पे दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं, मिलाकर भी पढ़ सकते हैं या यहाँ पे रुक भी सकते हैं। जैसे यहाँ पे आयत है और आयत के ऊपर लाम अलिफ है, इसी तरह यहाँ भी आयत है और आयत के ऊपर लाम अलिफ है, तो यहाँ पे दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं। अगर आप मिलाकर पढ़ना चाहें तो इस तरह पढ़ सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम
اگر آپ ملا کر پڑھیں گے تو نون کو را میں ملانا ہوگا، اور اگر آپ یہاں پہ وقف کریں گے یعنی یہاں پہ اگر ٹھہریں گے تو نون پر زبر نہیں پڑھا جائے گا، ساکن ہو جائے گا۔ قرآن پاک میں کہیں آپ کو سین لکھا ہوا ملے گا یا سکتہ لکھا ہوا ملے گا، تو یہاں پہ آپ کو اپنی آواز کو بند کر لینا ہے اور اپنی سانس کو جاری رکھنا ہے، یعنی سانس یہاں پہ نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ جیسے یہاں پہ سکتہ ہے تو اسے اس طرح پڑھنا ہے کلا بل رون، یعنی آپ کو اپنی آواز کو یہاں پہ بند کر لینا ہے لیکن اپنی سانس کو جاری رکھنا ہے، آپ کو سانس نہیں لینا یہاں پہ۔ کلا بل رون، میں یہاں پہ سانس نہیں لیا لیکن اپنی آواز کو بند کر لیا۔ اور جہاں وقفہ ہوگا اس میں اپنی آواز کو سکتہ سے زیادہ روکنا ہے، یہاں پہ وقفہ ہے تو سکتہ سے زیادہ اپنی آواز کو یہاں پہ روکنا ہے، جیسے وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ۔ کبھی کبھی کئی ساری علامتیں ایک جگہ ہوتے ہیں تو ایسے میں کسی ایک پر آپ عمل کر سکتے ہیں۔ تب آئیے اب ہم لیسن نمبر 27 بھی پڑھ لیتے ہیں۔ جزاءً، یہاں پہ مد ہو رہا ہے، یہاں بھی مد ہوگا اور یہاں پہ بھی ہوگا اور یہاں پہ بھی ہوگا، یہاں پہ کھینچ کر پڑھنا ہے۔ جزاءً حدائق، حدائق ملائکۃ، ملائکۃ اولائکہ، اولائکہ، تو جہاں بھی مد ہوتا ہے اس پہ نشان اس طرح بنا ہوتا ہے، وہاں پہ تھوڑا کھینچ کر پڑھنا ہوتا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر، را پر زبر ہے، جب ہم یہاں پہ وقف کریں گے تو را پر ساکن ہو جائے گا۔ انا اعطیناک الکوثر وکل امر، را کو میم میں ملانا ہے، یہاں پہ ادغام ہو رہا ہے، امر مستقر، را پر دو پیش ہے لیکن یہاں پہ جب وقف کریں گے تو مستقرن سے مستقر ہو جائے گا۔ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٍ، الَّذِينَ، الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ، یہاں بھی وقف کرنے کی صورت میں زبر نہیں پڑھا جائے گا۔ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ، تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ، تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ، وَالرُّوحُ فِيهَا، فِيهَا بِإِذْنِ، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، ہا کو اس میم میں ملانا ہے، من کل امر، یہاں پہ امرین ہے لیکن وقف کرنے کی صورت میں یہاں پہ امر ہو جائے گا۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، یہ معانقہ کی علامت ہے، یہاں بھی 3 نقطے ہیں اور یہاں بھی 3 نقطے ہیں، تو یہاں پہ میں نے وقف کر لیا یعنی رک گیا، اب یہاں سے مجھے ملا کر پڑھنا ہے، یا پھر اگر آپ یہاں پہ رکتے ہیں تو یہاں آپ کو ملا کر پڑھنا ہوگا۔ سلام، سلام ہی حتی مطلع الفجر، یہاں پہ فجری ہے لیکن یہاں پہ وقف کرنے کی صورت میں فجر ہوگا۔ سلام ہی حتی مطلع الفجر، ہمزۃ اللمزۃ الذی، ہمزۃ اللمزۃ الذی، اہدنا، نون کو ساد میں ملانا ہے، یہاں پہ الف نہیں پڑھا جائے گا اور نہیں یہ والا الف پڑھا جائے گا۔ اہدنا الصراط، تا کو اسلام میں ملانا ہے، مستقیم، یہاں پہ وقف کرنے کی صورت میں مستقیم ہوگا۔ اہدنا الصراط المستقیم، لا تحملوا، لا تحملوا رزقها اللہ، رزقها اللہ یرزقها، یرزقها، ولأجر، ولأجر الآخرة، آخرة اکبر،
لا تحمل رزقها اللہ یرزقها ولأجر الآخرة اکبر. یہاں پہ وقف لازم کی علامت ہے تو یہاں پہ رکنا ضروری ہے. لو کانوا یعلمون، یہاں پہ زبر نہیں پڑھا جائے گا وقف کرنے کی صورت میں. یعلمون، لو کانوا یعلمون. فذکر، فذکر انما انت مذکر، انما انت مذکر. یہاں پہ وقفہ ہے، آپ کو وقفہ کرنا ہے یعنی سکتہ سے زیادہ یہاں پہ رکنا ہے. وَلِيَتَمَتَّعُوا، وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ، فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. وقف کرنے کی صورت میں نون پر زبر نہیں پڑھا جائے گا. يَعْلَمُونَ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قَيِّمًا لِيُنذِرَ، وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قَيِّمًا لِيُنذِرَ. کلا بل، کلا بل یہاں پہ سکتا ہے. ران، ران. وقیل، وقیل من راقن. یہاں پہ وقف کرنے کی صورت میں دو زیر نہیں پڑھا جائے گا، راقن سے راق پڑھا جائے گا. کلا بل ران وقیل من راق. الست، الست بربکم، بربکم. الست بربکم. قالوا بلا، قالوا بلا. یہاں پہ وقف مطلق کی علامت ہے اور یہاں پہ وقف جائز کی علامت ہے تو یہاں پہ آپ دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. شہدنا، شہدنا ان تقولوا، ان تقولوا. قالوا بلا شہدنا ان تقولوا. ارجعی الی ربک، یہاں پہ اگر وقف کیا جائے گا تو ربک پڑھا جائے گا. ارجعی الی ربک راضیۃً، تا کو میم میں ملانا ہے. مرضیۃً، جہاں پہ گولتا ہوتا ہے تو وقف کرنے کی صورت میں وہ ہا سے بدل جاتا ہے. مرضیۃً سے مرضیہ. راضیۃً مرضیہ. فادخلی، فادخلی فی عبادی، فی عبادی. وادخلی جنتی، وادخلی جنتی. اگر آپ نیکسٹ لیسن دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو پہ کلک کریں، اور اگر آپ اس کلاس کے تمام ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس پلے لسٹ پہ کلک کریں. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، اگر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں.